बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं असद जापान से अभी आपके खानकाह में मौजूद हूँ। मुफ्ती साहब, ये रूह की बातें प्रोग्राम है और मैं सवाल ये करना चाहता हूँ कि गालिबन बुखारी की हदीस है जिसके अल्फाज हैं जुनुजुम मुजन्नदा, पूरी हदीस तो मुझे नहीं याद है अभी, तो उसमें है कि अल्लाह ने जो रूह रैंडम तरीके से बनाई और रूहों को एक सजा दिया एक जगह पे, तो जो रूहें एक दूसरे के बगल पे खड़ी हो गई उनको अल्लाह ने दुनिया में खाविंद और शोहर कर दिया, और जो रूहें एक दूसरे के आमने सामने गई उनको अल्लाह ने दुनिया में दोस्त कर दिया, जो रूहें एक दूसरे के पीठ के सामने आ गई उनको अल्लाह ने दुनिया में दुश्मन कर दिया। तो इस पर ज़रा वजाहत फरमा दें, बड़ी मेहरबानी होगी। जज़ाकल्लाह खैर। माशाल्लाह माशाल्लाह। असद साहब जो जापान से तशरीफ लाए हुए हैं, ये चूँकि आखिरी अशरा मैंने इत्काफ़ ठहरना है मस्जिद यूसुफ एंड लॉन्गलैंड में, तो मेरे ये मुरीदीन जो दुनिया भर से वहाँ इत्काफ़ के लिए जमा हो रहे हैं, तो ये जापान से आए हैं। असद साहब कल ही पहुँचे हैं। बाकी और जो यूरोप के मुल्कों से भी और अहबाब भी तशरीफ़ ला रहे हैं। इंशाअल्लाह वो मेरे साथ इत्काफ़ बैठेंगे मस्जिद यूसुफैन में। और इत्काफ़ का मकसद मैंने बताया कि अल्लाह को पाना है, बस अल्लाह को पाने की कोशिश है। अल्लाह को पा लिया सब कुछ पा लिया। तो ये असद साहब आज हमारी जो वैसे जो है ऑनलाइन जापान से ये सवाल किया करते थे, आज ये फिज़िकली हमारे पास मौजूद हैं। तो इन्होंने रूह के बारे में सवाल किया कि रूह की बातें प्रोग्राम है, रूह के बारे में पूछ रहे हैं कि बुखारी की हदीस है कि अल्लाह अरवाह जुनूद मुजन्नदा, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रूहों के बारे में बताया कि हदीस में आता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जो है उनके सीधे पहलू पे अल्लाह ने हाथ मारा तो उससे वो रूहें निकल आईं जो क़यामत तक आने वाली हैं और वो जन्नत में जाने वाली रूहें, वो सब निकल आईं, मैदान अरवा में जमा हो गई। और उल्टे पहलू पर अल्लाह ने अपना हाथ मारा तो वो रूहें निकल आईं जो जहन्नुम में जाने वाली थी। क़यामत तक की अरवा जमा हो गई। पूरे मैदान अरवा के अंदर जो है अल अरवाह जुनूद मुजन्नदा, बेहंगम रूहें खड़ी हैं, किसी का मुंह किसी की तरफ, जैसे एक बड़ा जलसा आम हो, उस जलसे आम के अंदर लोग, किसी का मुंह है, किसी की पीठ है, किसी का पहलू है, कोई किसी टकरा रहा है, तो इस तरह तो रूहें वहाँ जमा हो गई। और जब जमा हो गई तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे सवाल किया। रूह से क्या सवाल किया? अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? ये सवाल किया। अब सारी रूहें जिनको अभी पैदा किया है, अभी सवाल कर दिया, तो हक्का पक्के एक दूसरे को देखने लगी। उनको समझना है कि ये सवाल का जवाब क्या है। तो फरमाया कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? तो सब हैरान हुई, तो कोई जवाब ना दे सका। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने उस सवाल का जवाब दिया। मैंने कहा बला, बिलाशुबा आप हमारे रब हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मोहम्मदी ने सबसे पहले जवाब दिया, बला बिलाशुबा आप हमारे रब हैं। फरमाया कि मैंने जैसे ये बात कही तो अंबिया किराम ने मेरे इस सवाल जवाब को फॉलो किया, तो अंबिया किराम भी पुकारने लगे बला बला बला, यहाँ तक इतना शोर पूरा आलम अरवा के अंदर सब पुकारने लगे बला बला बिलाशुबा आप हमारे रब हैं, बिलाशुबा आप हमारे रब हैं। तो ये सवाल किया। तो गोया कि ये सवाल पहले अलस्त के अंदर जो है अल्लाह तबारक व तआला अपनी रबूबियत का सवाल किया, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? और ये सवाल दोबारा जब उस आलम अरवा की तरफ जाएंगे, इंसान ज़िंदगी गुजारेगा, गुजारने के बाद अब कब्र में जब जाता है, कब्र में जाने के बाद भी पहला सवाल रबूबियत का ही है, मन रब्बू का, तेरा रब कौन है? इसलिए अल्लाह ये रबूबियत का सवाल करते हैं कि आलम अरवा में आपको ये सबक पढ़ा के भेजा है, और टीचर को वही सवाल करने का हक है जो पढ़ा दिया हो। तो ये रबूबियत चूँकि अल्लाह ने वहाँ में पढ़ा दी थी, रबूबियत का इकरार करा लिया था कि मैं तुम्हारा रब हूँ। जब हो गया, अब उसके बाद जैसे अल्लाह के बाद दोबारा जाने का सफ़र शुरू हुआ, तो वहाँ उसे चौकी के ऊपर गेट वे पे पहला सवाल ही किया कि मन रब्बू का, तेरा रब कौन है? तो गोया कि अल्लाह इम्तिहान ले रहे हैं कि उस जवाब को जिसे याद रखा होगा वो यहाँ पर जो है उसका जवाब देगा। और याद रखने का मतलब ये 60-70 साल की ज़िंदगी में उस रबूबियत का हक़ अदा किया, उस रब को याद किया, उसके सजदे दिए, उसका जिक्र किया, उसको पुकारा, उसके हुक्म को पूरा किया होगा, तो रब याद रहेगा, तो रबूबियत याद रहेगी, कब्र में उसका जवाब देगा। और फिर यहाँ नुक्ते की अजीब बात कि पहला सवाल था अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? अब सवाल है मन रब्बू का, तुम्हारा रब कौन है? दोनों सवालों की नौयत में फ़र्क कर दिया। देखो फ़र्क इसलिए किया कि पहले जो सवाल किया था वो अभी रूहों को पैदा किया, पैदा करते ही सवाल किया, तो थोड़ा सा हिंट दिया जवाब के अंदर, जवाब में हिंट दिया है अलस्तु बिरब्बिकुम, मतलब थोड़ी सी अकल इस्तेमाल करे तो क्या बला, हाँ हाँ आप हमारे रब हैं।
جیسے باپ بیٹے سے کہے کیا میں تمہارا باپ نہیں ہوں؟ تو بیٹا یہ سوال کے اندر بھی جواب ہے، بھائی تھوڑا سا دماغ کو زور لگا، میں تیرا باپ ہی ہوں، وہ کہے گا ہاں باپ میرے ابا ہے نا؟ تو ربا نے بھی سوال کیا الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو روحیں تھوڑا سا دماغ استعمال کریں، وہ کہے گا ہاں بلا جی آپ ہی ہمارے رب ہیں، کہ اور تو کوئی نظر نہیں آ رہا، آپ ہی ہیں، ٹھیک؟ تو وہاں وہ سوال ایسا کیا کہ تھوڑا جواب کا ہنٹ دے دیا، کیونکہ ابھی سبق پہلے کوئی پڑھایا نہیں تھا۔ لیکن قبر کے اندر سوال کیا من ربو کا، تمہارا رب کون ہے، کیونکہ سبق پہلے سے پڑھا چکے ہیں، یا جواب کا ہنٹ نہیں دیا، یا کوڑا سوال کیا من ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ تو ظاہر ہے کہ اگر پہلے سے سبق یاد کیا ہوگا تو جواب دے گا من ربو کا۔ اور پھر دوسرا سوال ہوگا کہ من نبیو کا، تیرا نبی کون ہے؟ اور ایک روایت میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سراپا دکھایا جائے گا اور اشارہ کریں گے یہ شخصیت جو نظر آ رہی ہے ان کے بارے میں تو کیا کہتا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے گا، اور یہ دیکھنا مومن کافر دونوں کے لیے ہوگا۔ بخاری کی حدیث ہے کہ مومن جب دیکھے گا کہا گا وہ حاضر نبی، یہ تو میرے نبی ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی ہیں، وہ یہ بولے گا۔ اور کافر اور منافق کیا کہے گا؟ کہا کہ ہاں لا ادری، نہیں مجھے نہیں پتا کون ہے، میں تو ان کے بارے میں وہی کہتا رہا جو ساری دنیا کہتی تھی، ساری دنیا ان کو خدا نہ خواستہ دہشت گرد کہتی تھی، میں بھی دہشت گرد کہتا تھا، ساری دنیا ان کو ٹیررسٹ کہتی تھی، میں بھی ٹیررسٹ کہتا تھا، ساری دنیا ان کو خدا نہ خواستہ فلاں فلاں نام القاب دیتی تھی، میں بھی یہ دیتا تھا۔ تو یہ بولے گا، جیسے ہی بولے گا تو حدیث میں آتا ہے کہ وہ جو فرشتے اتنے زور سے اس پر گرز ماریں گے کہ وہ 70 ہاتھ زمین میں دھنس جائے گا اور تیل کی طرح پگھل جائے گا، تیل کی طرح پگھل جائے گا۔ اس کے پھر اس کو بحال کر لیا جائے گا۔ پھر اگلا سوال ہوگا، تو گویا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں۔ اور تیسرا سوال ہوگا ما دینو کا، تیرا دین کیا ہے؟ وہ کہے گا دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ تو یہ مومن سے جواب دے دے گا، اور منافق کیا کہے گا؟ ہاں لا ادری، نہیں جی نہیں مجھے کچھ پتہ نہیں کون سا دین کیا ہوتا ہے۔ فرمایا کہ اس کے اوپر پھر گرز مارے جائیں گے اور وہ تیل کی طرح پگھلے گا، 70 زمین میں دھنسے گا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ جہنم کی کھڑکی کھول دی جائے گی اگر جہنمی ہے، اور جواب جو نہیں دے سکے گا۔ تو کہنے کا مقصد یہ، تو عالم ارواح کے اندر یہ سوال کریں گے، اس انداز سے سوال ہوگا۔ اور وہاں پر جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ جس طریقے سے روحیں کھڑی ہیں وہ فیصلے وہیں پہ طے ہو گئے۔ جو مرد اور وہاں پاس کھڑے ہیں وہ دنیا میں میاں بیوی بنا دیے گئے، اگر ان کا چہرہ چہرے کی طرف ہے تو میاں بیوی میں الفت محبت پیدا کر دی، اگر پیٹ کے ساتھ لگی ہوئی ہے تو میاں بیوی بن گئے لیکن دنیا میں محبت نہیں۔ لہذا آپ نے دیکھا کتنے میاں بیوی ساری زندگی چک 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 میں گزر جاتی ہے، محبت نہیں ہے میاں بیوی دونوں۔ اور اسی طریقے سے جو بھائی ہیں، جن بھائیوں کا چہرہ چہرے کی طرف ہوگا وہ بھائی بنا دیے، ان میں محبت۔ اور اگر پیٹے ہیں تو سگے بھائی ہیں، ایک ماں سے پیدا ہو، لے کے ایک دوسرے کے دشمن ہیں، غیروں سے دوستی ہے۔ تو گویا کہ یہ سارے فیصلے وہاں پر یہ طے ہو گئے۔ اس لیے قرآن نے کہا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا، ہم نے جوڑے جوڑے تمہیں پیدا کیا۔ مطلب ہے کہ وہاں پر یہ فیصلے طے ہو چکے تھے، اس کے بعد دنیا کے اندر وہ پروسیس مکمل ہوتا ہے۔ تو یہ جو ارواح جنود مجندہ، یہ وہ روح ہے جو جسم اور روح، یہ دونوں انسان جو دنیا کے اندر جیتا جاگتا نظر آتا ہے۔